वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर मादुरो को न्यूयॉर्क पहुंचा दिया गया। सदर निकोलस को हेलीकॉप्टर के जरिए पहले मैनहट्टन पहुंचाया गया। अब निकोलस को ब्रुकलिन के हिरासती मरकज में रखा गया है। वेनेजुएला के सदर को आज न्यूयॉर्क की अदालत में पेश किया जाएगा। सदर पर मनशियात और दहशतगर्दी के इल्जाम के तहत मुकदमा चलेगा। अमरीकी सदर ने वेनेजुएला के सदर की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर की। अमरीकी हमले के बाद वेनेजुएला की तेल बरामदात मफलूज हो गई। अमरीकी फौजी कार्रवाई पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास कल होगा। वेनेजुएला पर अमरीकी हमलों में 40 अफराद हलाक हुए। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक हलाक अफराद में आम शहरी और फौजी एहलकार भी शामिल। अमरीका का वेनेजुएला में इक़्तिदार की मुंतकली तक मामलात खुद चलाने का ऐलान। सदर ट्रम्प कहते हैं अमरीकी तेल कंपनियों को वेनेजुएला भेजेंगे, अरबों डॉलर लगाकर वेनेजुएला का तबाहशुदा ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करेंगे। वेनेजुएला के तेल पर अमरीकी पाबंदियां बदस्तूर बरकरार रहेंगी। वेनेजुएला तेल की आमदन मनशियात और दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल कर रहा है। वेनेजुएला पर दूसरे मरहले में फ़ज़ाई हमलों का मंसूबा बनाया है। जो मादुरो के साथ हुआ वो दूसरों के साथ भी हो सकता है। वेनेजुएला के सदर को पकड़ने की वीडियो टीवी शो की तरह लाइव देखी। ट्रम्प का वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर मारिया कोरिना की सलाहियतों पर शकुको शबहात का इजहार। कहा मारिया को अवामी हिमायत का एहतराम हासिल नहीं। निकोलस की गिरफ्तारी के बाद मारिया कोरिना से राबते में नहीं है। वेनेजुएला ऑपरेशन में 150 से ज़ायद तैयारों ने हिस्सा लिया। 20 मुख्तलिफ बर्री और बहरी अड्डों से तैयारे रवाना किए गए। अमरीकी चेयरमैन जॉइंट ऑफ चीफ स्टाफ जनरल केन ने कहा है कि टारगेट एरिया पहुंचने पर हमारे हेलीकॉप्टर आग की जद में आए। हमारा एक हेलीकॉप्टर निशाना बना लेकिन वो उड़ने के काबिल था। ऑपरेशन के बाद हमारे तमाम तैयारे वापस पहुंच गए। वेनेजुएला के मकामी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे फोर्सेस मादुरो के कंपाउंड में दाखिल हुई। अमरीकी फोर्सेस ने वेनेजुएला के सदर को अहलिया समेत गिरफ्तार किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि मादुरो पर 2020 में फर्द जुर्म आयद की गई थी। मादुरो वेनेजुएला के कानूनी सदर नहीं थे। निकोलस को बहुत पुरकशिश पेशकश भी की गई थी। अमरीकी सदर गेम नहीं करते, ट्रम्प जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। सदर ट्रम्प का वेनेजुएला की नायब सदर को बतौर सदर हल्फ दिलवाने का दावा। वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी का साफ इनकार। अमरीकी फौजी कार्रवाई को जारियत करार दे दिया। डेल्सी ने अमरीकी हमले का जवाब देने के लिए खुसूसी दिफाई काउंसिल बुला ली। कहा मादुरो निकोलस चाहे अमरीकी हिरासत में है, वो वेनेजुएला के वाहिद सदर हैं। वेनेजुएला दोबारा कभी किसी सल्तनत की कॉलोनी नहीं बनेगा। उधर वेनेजुएला की सुप्रीम कोर्ट के आईनी चैम्बर ने नायब सदर डेल्सी को हुक्म दिया कि वो वेनेजुएला के कायम मुकाम सदर के तौर पर काम करें। वेनेजुएला के वज़ीर दाखिला का कहना है अमरीकी फौजी कार्रवाइयों के बावजूद वेनेजुएला के अवाम डटे रहेंगे। ये हमारी पहली जंग नहीं, हम लोग के इख्तिताम पर फतह वेनेजुएला की होगी। वेनेजुएला पर हमला आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। एक खुद मुख्तार मुल्क पर हमला करना जंग है। मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी का वेनेजुएला में अमरीकी कार्रवाई पर रद्द अमल। कहा वेनेजुएला सदर और उनकी अहलिया को न्यूयॉर्क की जेल में रखने का मंसूबा है। अमरीकी कार्रवाई से न्यूयॉर्क में रहने वाले वेनेजुएला के शहरियों पर असर पड़ेगा। अमरीकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स का डोनाल्ड ट्रंप की वेनेजुएला पॉलिसी पर सख्त रद्द अमल। कहा डोनाल्ड ट्रंप को कांग्रेस की इजाज़त के बगैर जंग छेड़ने का इख्तियार नहीं। अमरीका को वेनेजुएला चलाने या उसके वसाइल पर कब्जे का हक हासिल नहीं। वेनेजुएला पर हमला आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। अमरीकी सदर का इक़दाम दुनिया को मज़ीद गैर महफूज बना देगा। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कीर स्टारमर का वेनेजुएला में निकोलस डोर के खात्मे पर इत्मीनान। कहा मादुरो को गैर कानूनी सदर समझते थे, उनके जाने पर कोई अफसोस नहीं। वेनेजुएला में पुरअमन और महफूज इंतकाल इक़्तिदार के ख़्वाहां हैं। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन बोले वेनेजुएला के अवाम निकोलस मादुरो की आमरीत से आज़ाद हो गए। मादुरो ने इक़्तिदार पर कब्जा करके बुनियादी आज़ादियों को पामाल किया। वेनेजुएला में इक़्तिदार की मुंतकिली पुरअमन होनी चाहिए। अतालवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा वेनेजुएला में अमरीकी फौजी कार्रवाई जायज़ है। अमरीकी कार्रवाई को दिफाई इक़दाम करार दे दिया।
چین، ایران، کولمبیا اور کیوبا کی امریکی حملے کی شدید مذمت۔ روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے وینزویلا پر امریکی حملے کا کوئی ٹھوس جواز نہیں، بات چیت سے راستہ تلاش کیا جائے۔ یقین ہے عالمی برادری اس حملے کی مذمت کرے گی۔ چین کی وینزویلا پر امریکی حملے کی شدید مذمت، کہا یہ حملے عالمی قوانین کے خلاف ہیں۔ ایران کے ترجمان نے کہا وینزویلا کی خود مختاری پر حملہ کیا گیا، سلامتی کونسل فوری کارروائی کرے۔ اسپین کی وینزویلا تنازع پر ثالثی کی پیشکش۔ وینزویلا میں امریکی فوجی کارروائی اور صدر ٹرمپ کے وینزویلا کو کنٹرول میں رکھنے کے بیان پر واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے باہر مظاہرہ۔ مظاہرین نے وینزویلا کے خلاف جنگ نہیں کے بینر لہرائے۔ نیو یارک شہر کے ٹائم سکوائر میں مظاہرین کی ریلی، ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ۔ پیرس، یونان کے دارالحکومت ایتھنز اور اٹلی میں بھی مظاہرے۔ پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ آج سے ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صدارت کریں گے۔ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں دو طرفہ تعاون کا جائزہ لیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چین میں مصروفیات، سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کو ٹیلی فون۔ یمن سے متعلق سعودی وزارت خارجہ کے بیان کا خیر مقدم۔ اسحاق ڈار نے خطے کی صورتحال کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کے لیے تمام فریقین کی کاوشوں کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں کا خطے کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ نائب وزیر اعظم کا متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں مثبت پیش رفت اور بہتری کے رجحان پر اطمینان کا اظہار۔ اسحاق ڈار کی ترکی کے وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک گفتگو۔ مسائل کے حل کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کے ذریعے فریقین کی کاوشوں کو سراہا۔ پشاور کے علاقے چارسدہ شب قدر میں کمرے کی چھت منہدم، 6 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں 5 بچیاں شامل۔ گھر کی چھت شادی کی تقریب کے دوران گری، مہمان ملبے تلے دب گئے۔ ملک کے میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، موٹر وے M1 پشاور سے رش گئی، M2 لاہور سے کوٹ مومن تک بند۔ حد نگاہ بہتر ہونے پر M3، M4 اور M5 کو کھول دیا گیا۔ قومی شاہراہ پر بھی دھند کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر، موٹر وے پولیس کے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت۔ مختلف شہروں میں فضائی آلودگی، لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 159 ریکارڈ، فیصل آباد میں AQI 237، جہلم میں 209 تک پہنچ گیا۔ پاک فوج کا برزل پاس کھولنے کے لیے سنو کلیئرنس آپریشن، کیپٹن عصمت، سپاہی رضوان اور مشین آپریٹر عیسیٰ شہید ہو گئے۔ جوانوں نے سخت موسمی حالات اور چیلنجنگ آپریشن کے دوران قربانی دی۔ برزل پاس پر برف ہٹانے کے آپریشن کی قیادت کیپٹن عصمت نے کی۔ کیپٹن عصمت، 2 فوجی جوان اور ایک سویلین مشین آپریٹر برف تلے دب گئے تھے۔ انتھک کوششوں کے بعد چاروں کو برفانی تودے تلے نکال لیا گیا۔ کیپٹن عصمت، سپاہی رضوان اور مشین آپریٹر عیسیٰ نے جام شہادت نوش کیا۔ 28 سالہ کیپٹن عصمت کا تعلق لاہور سے ہے۔ برزل پاس پر برفانی تودہ ہٹانے کا آپریشن کامیابی سے مکمل۔ پاک فوج نے بھاری مشینری کے ذریعے برزل پاس کو عام رفت کے لیے کھول دیا۔ صدر مملکت، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر داخلہ کا پاک فوج کے شہداء کی عظیم قربانی کو سلام۔